तेरी सरकार में लाता है रज़ा उसको शफ़ी जो मेरा गौस है और लाडला बेटा तेरा। कादरी कर कादरी रख कादरियों में उठा शह अब्दुल कादिर कुदरत नुमा के वास्ते। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं इस वक्त मौजूद हूँ एक आस्ताने पर, जो आस्ताना शहज़ादा गौसुल वरा नकीबुल अशराफ हज़रत पीर सैयद मोहम्मद अनवर गिलानी अल कादरी अल रज़ाकी अल बगदादी के नाम से बहुत मशहूर है। बगदादी हाउस 19 किलोमीटर मुल्तान रोड, जो ठोकर से गालबन चूंक की तरफ आते हुए चूंक से थोड़ा सा पहले ये आस्ताना आ जाता है। इस आस्ताने पर हर साल कमो बेश जो सजादा नशीन हैं सैयद मोहम्मद अनवर अल गिलानी अल कादरी अल रज़ाकी, ये 3 से 4 जुमे इस जामिया हमा बगदादी हाउस में पढ़ाते हैं और सालाना बड़ी 11वीं शरीफ जो है वो यहाँ पर हर साल इनेकाद पज़ीर होती है। मैं आपको मस्जिद भी दिखाता हूँ। जी नाज़रीन, मेरे बिल्कुल अक़ब में ये मस्जिद के 2 मीनार और एक महराब नज़र आ रहा होगा, गुंबद नज़र आ रहा होगा। ये जामिया हमा बगदादी हाउस के नाम से ये मस्जिद है और ये इस मस्जिद का सहन, मस्जिद का बरामदा और मस्जिद के बाहर का जो अभी मैंने वीडियो में कैप्चर किया था, वो एरिया बड़ी 11वीं शरीफ वाले दिन और तमाम जुमे को, जितने जुमे यहाँ पर पढ़ाए जाते हैं, सजादा नशीन दरबार आलिया गौसिया कादरिया रज़ाकिया सिदरा शरीफ जो जुमा यहाँ पर पढ़ाते हैं, तो ये मुल्तान रोड तक जम्मे गफ़ीर होता है। और बड़ी 11वीं शरीफ पर हजूर गौसे पाक सरकार के मतवाले और पीर सैयद अनवर अल कादरी अल रज़ाकी अल बगदादी के जो मुरीदीन, मुहिब्बीन और मुतवल्लीन हैं, वो सब यहाँ पर जमा होते हैं। लंगर का वसीओ अरीज़ यहाँ पर इंतज़ाम किया जाता है। मैं और आम रूटीन में वो तकरीबन रोज़ाना मुलाकात फरमा रहे हैं। दिन में 1 बजे से लेकर 3 बजे तक और रात में 7 बजे से लेकर 9 बजे तक। आइए मैं आपको उनके मुलाकात की जगह भी दिखाता हूँ। और नाज़रीन, ये वो जगह है जहाँ पर शेख सैयद मोहम्मद अनवर गिलानी अल कादरी अल रज़ाकी सजादा नशीन दरबार आलिया गौसिया कादरिया रज़ाकिया सिदरा शरीफ आप हर रोज़ अपनी ज़ियारत से मुस्तफ़ीद भी फरमाते हैं और लोगों को दुआ भी देते हैं, उनके मसाइल सुनते हैं, उनको दुआ देते हैं। ये जितने भी ज़ायरीन आ रहे हैं, ये आपसे मुलाकात करने के लिए आ रहे हैं। जी नाज़रीन, इंतज़ार की घड़ियां जो हैं वो ज़ायरीन की भी ख़त्म और नाज़रीन की भी ख़त्म। ये देखें, अल्लाह अल्लाह की गूंज में एक वली की निशानी ये है कि उसे देखकर अल्लाह याद आ जाता है। तो वो यहाँ पर मैंने मंज़र देखा कि अल्लाह अल्लाह की गूंज में आपको वेलकम किया जा रहा है। अल्लाह का ज़िक्र करते हुए नकीबुल अशराफ आले नबी औलाद अली शहज़ादा गौसुल वरा शेख सैयद मोहम्मद अनवर गिलानी अल कादरी अल रज़ाकी सजादा नशीन दरबार आलिया गौसिया कादरिया, आपको यहाँ पर अल्लाह अल्लाह की ज़िक्र के साथ वेलकम किया गया है। और यहाँ पर अभी आप अपने ज़ायरीन के साथ, मुरीदीन के साथ दुआ दे रहे हैं और दुआ के साथ ही आप मुलाकात भी शुरू फरमा देंगे।
جی ناظرین، اس وقت میرے ساتھ موجود ہیں روح سدرہ شریف جو منتظمین اعلیٰ بھی ہیں الحاج پیر حمید اللہ خان قادری آستانہ عالیہ بغدادی ہاؤس میں۔ ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ بڑی 11ویں شریف کی کیا ڈیٹ رکھی ہے۔ السلام علیکم۔ بڑی 11ویں شریف انشاءاللہ 5 نومبر بروز ہفتہ، اور پہلی نشست ہوگی ظہر کے بعد عصر تک، اور دوسری نشست عشاء سے رات گئے تک شروع رہے گی۔ انشاءاللہ آپ سب کو میری طرف سے دعوت ہے، آپ کوشش کریں دوست احباب کو بھی ساتھ لائیں، اور بڑی 11ویں شریف سرکار غوث پاک کی عرس کی رونقیں آپ بھی دیکھیں، اور بابا جی کی زیارت بھی کریں۔ بابا جان انشاءاللہ صدارت کی کرسی پہ اس سال جلوہ افروز ہوں گے، آپ سب زیارت بھی کریں گے۔ جی ناظرین، میں پوچھنا چاہوں گا پیر الحاج حمید اللہ خان قادری صاحب سے کہ کیا ملاقات یہ روزانہ اسی طرح ہوتی ہے اور کس کس ٹائم میں ہوتی ہے؟ جی، ہر روز جمعہ کے علاوہ روزانہ 1 بجے سے لے کر 4 بجے تک دن کو، اور رات کو 7 سے 9 بجے تک یہ ملاقات کی روٹین ہے، لیکن جمعہ ہفتہ اتوار ملاقات نہیں ہوگی، اور پھر اس عرس کے بعد اگلا شیڈول تیار ہوگا، اس کو پھر دوبارہ آپ کو بتایا جائے گا۔ اچھا، اور اندازاً آپ ہمیں بتا سکتے ہیں کہ پیر صاحب نے ابھی یہاں پر کتنا عرصہ مزید قیام کرنا ہے؟ کیونکہ مجھے پتہ چلا ہے کہ پیر صاحب اس ٹائم 2 جمعے یہاں پر پڑھا چکے ہیں، ابھی یہ تیسرا جمعہ بھی آ جائے گا، اور تیسرے جمعے کے ساتھ فوراً بعد جو ہے وہ اگلے ہفتے جیسے آپ نے بتا دیا کہ 5 تاریخ بروز ہفتہ 11ویں شریف ہوگی، بڑی 11ویں شریف۔ تو مزید کتنا عرصہ اس لاہور کے اوپر آپ اپنے جلوے جو ہیں بکھاریں گے؟ جی پلیز۔ انشاءاللہ بڑی 11ویں شریف تک تو کنفرم ہے، انشاءاللہ یہاں پہ ہی ہیں، اور محفل کے بعد اگلا شیڈول پتہ چلے گا کہ کتنے دن رہتے ہیں، اور یا واپس جاتے ہیں، اور ڈاکٹر سے چیک اپ بھی کرانا ہے۔ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ طریقہ قادریہ حضرت پیر بغدادی کا میں نے قبول کیا۔ سلسلہ قادریہ آپ کو مبارک ہو۔ سلسلہ قادریہ شریف میں داخل ہو گئے ہیں۔ نماز کی پابندی، نماز کبھی قضا ہو جائے تو جلدی جلدی پاؤں دھو کے قضا نماز ادا کر لینا، اور نماز کے بعد 11 مرتبہ استغفار، 11 مرتبہ کلمہ شریف، 11 مرتبہ درود شریف پڑھنا۔ انشاءاللہ اللہ کے قریب وہ قبول ہوگا اور تمہیں منزل ملے گی انشاءاللہ تعالی۔ جی ناظرین، اس ٹائم پیر صاحب اپنے مریدین جو نئے حلقہ احباب میں یہاں پر آئے ہیں ان کو پیر صاحب نے اپنا مرید بھی بنایا حضور غوث پاک کا، اور انشاءاللہ تعالی میں آپ کے لیے مزید ویڈیوز لے کر آتا رہوں گا۔ ڈیلی ولاگ راشد کو آپ سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔